अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोगों ने सुना है कि पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री के अंदर एक मूवी बनाई गई है, जिसको जानबूझकर बहुत ज़्यादा अच्छा साबित करने की कोशिश की जा रही है। वैसे तो हम लोग एंटरटेनमेंट मांगते हैं, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा अच्छा प्रोजेक्ट नहीं बन रहा जिसकी लोग ख्वाहिश रखते हैं, जिसकी वजह से लोग दूसरे ममालिक की वीडियोस, दूसरे ममालिक की मूवीज़ देखना पसंद करते हैं। एक डायरेक्टर हैं साइम सादिक साहब, उन्होंने एक मूवी बनाई है और मूवी का मौजू क्या है? मौजू है ख्वाजा सरा। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, बल्कि सवाल करना पड़ रहा है कि साइम सादिक साहब, क्या आपको और कोई मौजू नहीं मिला था? या पाकिस्तान में तमाम मौजूआत के ऊपर मूवीज़ बन गई हैं, लोगों की इस्लाह हो गई है, जो आपको यही मौजू अच्छा लगा और आपने इसके ऊपर वीडियो बनाई? या कि आपने अपने ज़मीर का सौदा किया और जो बैरूनी कुव्वतें हम मुसलमानों को तोड़ना चाहती हैं, हम मुसलमानों के अंदर से इस्लाम को निकालना चाहती हैं, आपने अपना ज़मीर उनके हाथों बेच दिया? ये कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो ख्वाजा सरा से हट के आपको मिला ही नहीं है? ख्वाजा सरा को अगर आप हकूक देना चाहते हैं तो उनके बहुत से और भी तरीके हैं। अगर आप उनको इज्जत देना चाहते हैं तो उनके बहुत से और भी तरीके हैं। फिल्म आने से पहले बीबीसी के इंटरव्यू, जो ख्वाजा सरा ना है इसके अंदर एक्टिंग कर रहा है, उसने इंटरव्यू भी दे दिया कि इससे पहले मेरे घर वाले मुझे तस्लीम ही नहीं करते थे, मूवी के बाद उन्होंने मुझे एक्सेप्ट कर लिया है। उन्होंने आपको एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि उन्होंने आपके पैसे को एक्सेप्ट किया है, जो कि बहुत बड़ा पैसा देकर आपको परचेज किया गया है। बीबीसी का जो इंटरव्यू है वो बड़ा, यानी कि मुझे शौक लगा है वो इंटरव्यू देख के और उस ख्वाजा सरा का बयान देख के कि जी मुझे घर वालों ने एक्सेप्ट कर लिया, घर वालों ने एक्सेप्ट नहीं किया, उनके पैसों ने आपको एक्सेप्ट किया है। खैर, ये लंबी बहस हो जाएगी, काफ़ी सारी यूट्यूब के ऊपर इसके ऊपर वीडियोस लोग बना चुके हैं, तो मैं चंद पॉइंट है जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इसके अंदर जी ख्वाजा सरा की कहानी, एक बहुत अमीर लड़का होता है, दो भाई होते हैं, उनके वालिद साहब माजूर हैं और काफ़ी अमीर हैं। उनकी ख्वाहिश है कि मैं अपने पोतों को जीते जी खिला सकूं अपनी गोद में, लेकिन उसके बरअक्स उनके बेटे को ख्वाजा सरा, जो स्टेज ड्रामे पे डांस करता है, उसके साथ मोहब्बत हो जाती है। और इस मूवी के अंदर ये दिखाने की कोशिश की गई है कि ये रिश्ता बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा काम है, ये करना चाहिए। ये पैगाम दिया गया है, हर मूवी के अंदर एक पैगाम दिया जाता है, ये पैगाम दिया गया है इस मूवी के अंदर। यानी कि मकसद इस मूवी को दिखाने का हमारे माशरे को तबाह करना है, हमारी नौजवान नस्ल का बेड़ा गर्क करना है। तभी ये ऐसी मूवीज बनाई भी जा रही हैं, और जिसके ऊपर इतने हैवी बजट के ऊपर, सोचने की बात है इतना पैसा पाकिस्तान में इसके ऊपर किसने इन्वेस्ट किया है? आप तहकीक कर लें, इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ बाहर की एनजीओज ने काम किया है, बाहर की एनजीओज ने पैसा इन्वेस्ट किया है, फॉरेन फंडिंग से ये वीडियो मर्ज वजूद में आई है। तो जो बाहर से पैसा दे के इस मूवी को बना रहे हैं, प्लीज वो अपने बाहर ही इस कल्चर को रखें। मगरिब में इस चीज को कोई अहम नहीं समझा जाता, बल्कि वो इसको इसी तरह समझते हैं जैसे नॉर्मल रूटीन में जानवर जिंदगी गुजार रहे हैं। उनके नजदीक जानवर और इंसान बराबर हैं, लेकिन मुसलमानों के नजदीक, ईसाइयत के नजदीक, यहूदियत के नजदीक, इन तमाम मज़ाहिब के अंदर इस बुरे काम को बहुत ज्यादा बुरा जाना जाता है और बहुत ज्यादा बुरा कहा जाता है। हमारे दीन इस्लाम में इसको कबीरा गुनाह कहा गया है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को इस उम्मत के ऊपर भेजा गया था और उन्होंने इस बात, अल्लाह का पैगाम उन तक पहुंचाया था कि तुम वो काम क्यों करते हो जो आज तक ना तुमसे पहली किसी उम्मत ने किया है, ना ये बाद की उम्मत करने वाली है। सूरतुल अहराफ के अंदर 80 और 81 आयत नंबर के अंदर यही हमें यही कुरान मजीद में हमें बताया गया है। और इसी वजह से अल्लाह ताला की नाराजगी का इजहार उस कौम के ऊपर हुआ और वो कौम सफ़े हस्ती से मिटा दी गई। चंद कौमें हैं जिनके ऊपर अजाब आया, जिसके अंदर ये कौम भी शामिल है। इतना गंदा काम, और इसको हमारे माशरे के ऊपर इतने अच्छे तरीके से दिखाया जा रहा है। हमारे पाकिस्तान के एक्टर डूब मरना चाहिए आप लोगों को। पैसे के लिए आप लोगों ने अपना जमीर बेच दिया है, इसका मतलब कल आप लोग अपने बच्चे भी बेच देंगे।
سب سے امپورٹنٹ چیز انسان کا ضمیر ہوتا ہے. اگر وہ ہم بیچنا شروع کر دیں گے تو ہمارے اندر اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں رہے گا. اور ہم نے شروع کر دیا ہے. اس مووی کے اندر جتنے بھی ایکٹرز ہیں سب پاکستانی ہیں. اور مووی آنے سے پہلے اس کو فرانس میں 2 ایوارڈ بھی دے دیے گئے ہیں. 1 منٹ کے لیے پورا ہال کھڑے ہو کے تالیاں بجاتا رہا ہے. اور ہمارے ایکٹر بڑے خوش تھے, واہ جی واہ ہماری بڑی ایکٹنگ کو پسند آئی ہے. ان کو ایکٹنگ پسند نہیں آئی. یہ خوش تھے, یہ کھڑے ہو کے 1 منٹ سیلیبریٹ کر رہے تھے کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان کے ایکٹر, پاکستان کے لوگ اتنے ضمیر فروش ہو چکے ہیں, اتنا ایمان ان کا کمزور ہو چکا ہے کہ ہم پیسے دے کے ان سے کچھ بھی بنوا سکتے ہیں. وہ اس لیے تالیاں بجا رہے تھے. آپ لوگوں نے سمجھے شاید ہماری ایکٹنگ ان کو پسند آ گئی ہے. 113 ممالک ایسے ہیں جو اس کو ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ کوئی جرم نہیں ہے. اس کے برعکس 76 ممالک 76 ممالک ایسے ہیں جس میں اس کو قانونی جرم کہا گیا ہے. اس بدفعلی کو قانونی جرم کہا گیا ہے اور اس کی سزائے موت رکھی گئی ہے. مختلف ممالک کے اندر مختلف سزائیں ہیں اس کی. سب سے زیادہ جو ہے اس کے اندر سختی سعودی عرب کے اندر ہے. جو اس کام کے اندر مجرم کے طور پہ آئے گا اس کو سزائے موت دی جائے گی. ایران کے اندر سب سے زیادہ اسلامی انقلاب کے باوجود, اسلامی انقلاب آنے کے بعد بھی تقریباً 4000 لوگوں کو ایران میں سزائے موت دی گئی اس گھنونے جرم کے اوپر. اور اس کے برعکس اس تصویر کا دوسرا رخ پاکستان. پوری دنیا کے مسلمان پاکستان ملک کے اوپر فخر کرتے ہیں. جب یہ ہمارے سینموں میں مووی چلے گی, کیا پیغام پہنچے گا ان مسلمانوں تک کہ یہ پاکستان کی عوام کو کیا ہو گیا ہے, پاکستان کے حکمرانوں کو کیا ہو گیا ہے. سینسر بورڈ پاکستان حکومت کے نیچے کام کرتا ہے. سینسر بورڈ نے سرٹیفکیٹ جاری کر دیا ہے اس مووی کو چلنے کا. تمام سینما گھروں کے اندر یہ آپ مووی چلا سکتے ہیں. میرے سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک مالک مووی جو عاشر عظیم صاحب نے بنائی تھی, اس کے اندر کون سی ایسی غلط چیزیں دکھائی گئی تھی کہ آپ نے اس مووی کو ہی بین کر دیا, چلنے نہ دیا گیا؟ کیا وہ اس مووی سے بھی بری مووی تھی جو آپ نے اس مووی کو بالکل بین کر دیا, آپ دکھا ہی نہیں سکتے سینما گھروں کے اندر؟ اور یہ اتنی اچھی مووی ہے کہ چلنے سے پہلے آپ نے سرٹیفکیٹ دے دیے ہیں. جس موضوع کے اوپر یہ بنائی گئی ہے ہماری شرعی عدالت میں ابھی اس کا کیس چل رہا ہے. یہ قانون کنفرم پاس بھی نہیں ہوا. شرعی عدالت نے ابھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اس کو اچھا یا برے کا سرٹیفکیٹ جاری نہیں ہوا. اب دوسری طرف آ جاتے ہیں کہ ایک 1998 کے درمیان میں ایک جاوید نامی شخص جس نے 100 بچوں کو بدفعلی کرنے کے بعد قتل کر کے تیزاب میں ڈال دیا تھا, اور بعد میں وہ پکڑا گیا, پھر اس کو سزائے موت ہو گئی. اس بندے کے اوپر ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی گئی جس کا نام اقبال تھا, جس کے اندر اس کو عبرت کا نشان بنتے ہوئے دکھایا گیا تھا. ہمارے سینسر بورڈ نے کیا کیا, اس مووی کو ہی بین کر دیا. آپ کو پتہ ہے؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. میں کہتا ہوں 100 کے اندر سے 95% بندے ایسے ہوں گے جن کو نہیں پتا کہ ایک مووی اقبال کے نام سے بھی بنی تھی, کیونکہ اس کے اندر اقبال کو برا کام کرتے دکھایا گیا تھا. اقبال کو عبرت کا نشان بنانے کا مقصد تھا کہ کوئی بندہ بھی اگر یہ حرکتیں کرے گا تو اس کا جو اینڈ ہے وہ برا ہوگا, اس دنیا میں بھی اور اگلی دنیا میں بھی. میرا ٹاپک لمبا ہو رہا ہے, انشاءاللہ میں اس کا پارٹ 2 بناؤں گا جلد اور آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. السلام علیکم.